बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश रहली सदरी व यसिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम अहबाबे सिद्क़ व वफ़ा। उम्मीद करता हूँ आप तमाम खैरियत व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह सुब्हाना ताला की कुर्बतों को समेट रहे होंगे। आज का हमारा मौजू है कि कोई भी राह हक का मुतलाशी किसी कामिल और मुकम्मल शेख के सोबत याफ्ता होने के बावजूद भी क्यों अल्लाह की कुर्बत को नहीं पा सकता। तो ये बहुत ही अहम मौजू है जिसको हर सालिक हर राह हक के मुतलाशी को जानना बहुत ज़रूरी है। तो इस अहम राज को समझने के लिए हम सुल्तानुल आरिफीन हज़रत सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह ख़ास में चलते हैं। सुल्तानुल आरिफीन हज़रत सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह अपने कलाम में ये राज समझाते हैं। आप फरमाते हैं, पाटा दामन होया पुराना, पाटा दामन होया पुराना, कचरक सीवे दर्जी हो। पाटा दामन होया पुराना, कचरक सीवे दर्जी हो। दिलदा महरम कोई ना मिलया, दिलदा महरम कोई ना मिलया, जो मिलया सो गर्जी हो। बाज मुरब्बी किसे न लद्दी, बाज मुरब्बी किसे न लद्दी, गुज्जी रमज अंदरदी हो। ओसे राहवल जाइए बाहू, ओसे राहवल जाइए बाहू, जिस थी खलकत डरदी हो। सुल्तानुल आरिफीन हज़रत सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े खूबसूरत अंदाज में ये राज समझाया। आप अपने पहले अशार में ये राज खोलते हैं कि पाटा दामन होया पुराना, कचरक सीवे दर्जी हो। आप फरमाते हैं कि जो साहिब फ़क्र होता है, जिसके पास अल्लाह का ये राज होता है, जिसको हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से फ़क्र की दौलत अनायत होती है, साहिब फ़क्र जिसके पास मार्फत इलाही का ख़जाना होता है, वो इस ख़जाना को किसी साहिब दिल मुरीद के सुपुर्द करना चाहता है। मुरीद कौन सा? ऐसा मुरीद जो मुराद हो, जो शेख के ऐन नक्शे कदम पर चलने वाला हो, जो शेख की तालीमात को अपनी ज़ात पर अमल पैरा करने वाला हो। मगर अफसोस वो मर्दे कलंदर इसकी हिफाजत कर कर थक कर कहता है, मेरा दामन तो इस बेश बहा खजाना की हिफाजत कर कर के तार तार हो गया है। कब तक इसकी हिफाजत करता रहूं, कब तक किसी कामिल मुरीद की तलाश करूंगा। अब अगले अशार में फरमाते हैं कि दिलदा महरम कोई ना मिलया, दिलदा महरम कोई ना मिलया, जो मिलया सो गर्जी हो। आप फरमाते हैं कि यहाँ जो भी मेरे पास आता है, जाहिर तो खुद को राह हक का मुतलाशी करता है, मगर अंदर लाखों करोड़ों कर्जे लेकर आया होता है। मगर अल्लाह वालों की फरासत से भी भला कोई चीज़ पोशीदा रह सकती है, क्योंकि वो तो अल्लाह के नूर से देख रहे होते हैं। तो वो उस शख्स के अंदर की मुनाफकत को भी जान लेते हैं कि ये दिल में किस तरह की चाहतें लेकर आया है। किसी के दिल में दुनिया की चाहत होती है, और दुनिया भी तो हजारों रंग रखती है ना, दुनिया के भी तो हजारों रंग हैं। तो उन रंगों में रंगे लोग आते हैं ऐसे अल्लाह वालों के पास। किसी को कश्फो करामात की तलब होती है, किसी को दुनिया की बहुत बड़े ओहदों की तलब होती है। अल गर्ज खालिस्तन अल्लाह की तलब लेकर कोई नहीं आता। वो कोई ऐसा शख्स ढूंढते हैं जिसकी तलब फकत अल्लाह हो और वो उसको लेना भी जानता हो। और कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो अदब से ही महरूम होते हैं, और अदब तो इस राह का बुनियादी नुक्ता है। अगर कोई शख्स इस राह के बारीक अदब नहीं समझ सकता, तो वो भी इस राह की मंजिल को नहीं पहुंच सकता। अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अल्लाह वालों के पास जब जाते हैं तो उनके साथ ऐसे बात करते हैं जैसे अल्लाह वालों ने उनका कोई कर्ज देना हो, कि उनसे कोई कर्ज लिया हुआ है और उनको जरूर उन्होंने लौटाना है। या वो उनसे ऐसे बात करेंगे जैसे कोई आम सब्जी या ठेले वाले के साथ सौदाबाजी कर रहे हो। देखें, शेख कामिल और अल्लाह की राह का बताने वाले के अदब बहुत बड़े होते हैं। ये हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी वारिस होते हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें इसकी समझ दे।
اگلے اشعار کے اندر سلطان العارفین سلطان بہو رحمت اللہ علیہ بڑے خوبصورت انداز میں فرماتے ہیں کہ باج مربی کسے نہ لدی، باج مربی کسے نہ لدی، ایک گجی رمز اندر دی ہو۔ آپ فرما رہے ہیں کہ یہ بات سمجھ لو کہ کسی شیخ اور ہادی کے بنا اس راہ کا ایک قدم بھی مشکل ہے۔ آج دن تک کسی کو بھی اللہ کا وصال کسی اللہ والے کے بنا نہ ملا ہے، نہ ہی ملے گا۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ والے اس رمز حقیقی سے واقف ہوتے ہیں، اور جب تک وہ کسی سالک کے اوپر وہ رمز حقیقی اپنی نگاہ سے کھولتے نہیں ہیں، اس وقت تک سالک پا کر بھی اندھیرے میں رہتا ہے۔ ہو سکتا ہے وہ اندر سے سب کچھ پا چکا ہو، لیکن وہ پھر بھی اندھیرے میں رہتا ہے، کیونکہ اس کے اوپر وہ رمز نہیں کھلی۔ اور آخر میں سلطان العارفین حضرت سلطان بہو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اوسے راول جائیے باہو، اوسے راول جائیے باہو، جس تھی خلقت ڈردی ہو۔ سلطان العارفین حضرت سلطان بہو رحمت اللہ علیہ مشورہ دے رہے ہیں کہ دیکھو، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دیدار اور قرب کی متلاشی بنو، اور پھر استقامت سے اس راہ پر چلو، اور اپنے نفس کو اپنے شیخ کے سپرد کر دو۔ اس کے سامنے ایسے ہو جاؤ جیسے مردہ غسال کے ہاتھوں میں ہوتا ہے۔ مگر افسوس خلقت اپنی سپردگی دینے سے ڈرتی ہے، اسی لیے آپ فرما رہے ہیں کہ اوسے راول جائیے باہو، جس تھی خلقت ڈردی ہو، کہ خلقت اصل میں اپنے نفس کو کسی کے سپرد نہیں کرنا چاہتی، کسی کے غلامی میں نہیں جانا چاہتی، اور خلقت جب اس راہ پہ چلنے کو تیار نہیں ہے تو پھر اللہ کا قرب کیسے ملے گا؟ کیونکہ جب کوئی شخص اپنے نفس کو کسی شیخ کامل کے سپرد کر دیتا ہے تو وہ اس کو اللہ کی راہ پر چلاتا ہے، وہ اس کو عمل کی راہ پہ چلاتا ہے، اس کے خلاف نفس اس کو چلاتا ہے۔ لہٰذا پھر اس خلاف نفس چلنے سے، عمل کی راہ پر چلنے سے اس کو اللہ کا قرب ملتا ہے۔ اگر آپ بھی اللہ کے قرب کے متلاشی ہیں اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی میری طلب بھی خالص نہیں، پھر بھی کسی کامل و مکمل شیخ کی تلاش کریں، اور پھر ادب اور محبت کے ساتھ اس کی صحبت میں استقامت اختیار کریں۔ وہ تمہیں اپنی طلب خالص کرنے کا راز بھی بتا دیں گے، تمہاری رہبری بھی کر دیں گے، اور انشاءاللہ تم اللہ کے قرب تک بھی پہنچ جاؤ گے۔ شاعر نے بڑا خوبصورت انداز میں فرمایا، فقیروں کی صحبت میں ہوتا ہے سب کچھ، فقیروں کی صحبت میں ہوتا ہے سب کچھ، نہیں پاس رکھتے یہ دیتے ہیں سب کچھ، نہیں پاس رکھتے یہ دیتے ہیں سب کچھ، مگر ان سے لینے کا چاہیے ڈھب کچھ، مگر ان سے لینے کا چاہیے ڈھب کچھ، بہت جانچ لیتے ہیں دیتے ہیں تب کچھ، کہ ان سے لینے کا کوئی ڈھب چاہیے۔ ان کا ڈھب، وہ طریقہ ادب اور محبت سے ان کی صحبت میں استقامت ہے، تاکہ تمہیں یہ اللہ کے راز سے آشنا کر دیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان تمام باتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عنایت فرمائے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔